बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद अवैस और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इल्म सराय। इल्म सराय में आज के गेस्ट स्पीकर आशिकार अहमद काजी के साथ आप सबको खुशामदीद। लेकिन तरक्की करने वाले और तरक्की का इस्तेमाल करने वाले, इन दोनों में बहुत बड़ा फर्क है। भारत का वज़ीर आज़म उसको फोन कॉल्स करके मुबारकबाद देने के लिए तरसता रहा कि ट्रेन की उस बोगी को आग लग गई और रॉबर्ट को जेल जाना पड़ा। मैं 99 वो तरीके सीख चुका हूँ जिनसे बल्ब नहीं बन सकता। तो नाज़रीन, इंसान की पैदाइश, इर्तिका और तरक्की का सफर जो अब तक जारी हो सारी है, इस तमाम सफर में दो किस्म के लोग हमेशा सामने आते हैं। एक वो लोग जो इस तरक्की में मुहर्रिक होते हैं और इस तरक्की का बायस बनते हैं, जबकि दूसरे वो लोग हैं जो इस तरक्की से फायदा उठाते हैं। इन तमाम सहूलियात से फायदा उठाने के बाद वो इस दुनिया तो चलती रहेगी। एक बहुत काबिल और बहुत ज्यादा मेहनती लोग होते हैं, जबकि दूसरे लोग सिर्फ उनकी मेहनत और काबिलियत से फायदा उठाते हैं। इस बारे में आपको बताता हूं कि दुनिया में कामयाब लोग होते कौन हैं, कामयाब लोग की खुसूसियात क्या है और इसी तरह नाकामियां इंसान के सामने क्यों आती हैं, और उन नाकामियों से सबक सीखना या उन नाकामियों को कामयाबियों में कन्वर्ट करने के लिए आपको क्या चाहिए। इसके लिए मैं इस बात को शुरू करने से पहले आपको एक छोटी सी एक गेम बताता हूं। आप अपने आप को प्लेस कीजिएगा कि आप कौन सी गेम खेलना पसंद करेंगे। गेम की पहली कंडीशन यह है कि आपके पास, आपको एक बंदा कहता है कि उसके पास एक सिक्का है, 10 रुपए का सिक्का कर लें कि 10 रुपए का एक सिक्का है, वो उसको उछालेगा, वो 10 बार उस सिक्के को हवा में उछालेगा और जब जब उस सिक्के पर हेड आएगा वो आपको उसके बदले में 100 रुपए देगा। ये पहली कंडीशन है। नाज़रीन, दूसरी कंडीशन बहुत इंटरेस्टिंग कि वही सिक्का 10 बार एक बंदा उछालेगा और जब जब उस पर हेड आएगा आपको वो 10 रुपए देगा या 100 रुपए देगा, और जैसे ही टेल आएगा उसने उसके बदले में आपसे 100 रुपए वापस ले लेने हैं। या आप अगर 10 बारियों में से 10 बारी 100 नहीं आता हेड तो आपको उतनी बार 100 देने पड़ेंगे। तीसरी कंडीशन ये है कि वो सिक्का 10 बार उछाला जाएगा, जब जब उस सिक्के पर हेड आएगा तो आपको उसके बदले में 100 रुपए दिए जाएंगे, लेकिन जब ही टेल आएगा तो आपने उसके बदले में 200 रुपए देने हैं। नाज़रीन, मजे की बात, आप अपना मुशाहिदा कीजिए, इर्द गिर्द के लोगों को देखिए, आप में से अक्सरियत लोग, हम सब में से वही होंगे जो पहली गेम खेलना पसंद करेंगे। क्यों? क्योंकि पहली गेम में हारने का रिस्क नहीं है, वहां पे सिर्फ फायदा है। दूसरी गेम के बारे में बताता हूं। ये वो लोग हैं जो एवरेज किस्म के लोग होते हैं। पहले लोगों की खुसूसियात में आपको बता दूं कि पहले लोग वो हैं जो सिर्फ अपनी जिंदगी में फायदे के लिए हर काम करते हैं। वो नुकसान से बहुत डरते हैं, वो हर जगह पे अपने आप को सेफ साइड पे रखने की कोशिश करेंगे, वो कहीं पे भी घाटे का सौदा नहीं करते। लेकिन सबसे बड़ा अलमिया ये है कि वो लोग तरक्की नहीं कर पाते। दूसरे लोग वो हैं जो रिस्क टेकिंग तो होते हैं, लेकिन ये उस लेवल का रिस्क नहीं ले पाते कि ये तरक्की कर सकें। ये अपने आप को सिर्फ एक जगह पर एक अपॉर्चुनिटी जब मिल जाती है वहां पर महदूद कर लेते हैं और उसके बाद ये उसको गंवाना या उसको खोना, ये उसका रिस्क नहीं ले सकते। और तीसरे लोग जो अजीम लोग वो हैं जो रिस्क लेना पसंद करते हैं, वो नए फैसले करते हैं, वो नई इजादात करते हैं और वो हर लेवल पे अपनी जिंदगी में एक नई चीज देखने को पसंद करते हैं। नाज़रीन, पहले किस्म के लोग जो हैं वो दुनिया में 60% लोग ऐसे हैं जो पहली गेम खेलना पसंद करते हैं। दूसरे लोग, वो बकिया 40 में से 35% लोग ऐसे हैं जो दूसरी गेम खेलना पसंद करते हैं। वो रिस्क वहां तक ही लेते हैं जहां तक उन्हें अपना फायदा नजर आता है। और तीसरे लोग, ये शानदार लोग हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने दुनिया में आज तक इजादात की, जिन्होंने दुनिया को लेकर इर्तिका से तरक्की का सफर, इस तमाम सफर में जो दुनिया को आगे लेके जा रहे हैं, ये वो लोग हैं। ये लोग क्यों ऐसी रिस्क टेकिंग गेम खेलते हैं? वो तब खेलते हैं क्योंकि उन्हें यकीन होता है कि उन्हें हारना नहीं है। वो अपनी हार को एक साइड पर रख देते हैं। वो तारिक बिन ज़ियाद की तरह कश्तियों को जलाकर आगे आना जानते हैं। वो राजा पोरस के हाथियों की तरह वो वापस नहीं चले जाते। हालांकि ताकत तो उसके पास भी बहुत थी, लेकिन वो हाथी डर गए और वो अपनी मंजिल से पहुंचने से पहले ही वापस हो गए, जबकि तारिक बिन ज़ियाद ने तमाम कश्तियां जला दी। और नतीजा आपके सामने है, आप तारीख पढ़ सकते हैं, आपको मालूम हो जाएगा। इन दोनों किस्सों में दो दलेर जनरल अपने टारगेट्स तक कैसे पहुंचे और उसमें नाकामी और कामयाबी का रेशो जो आया या वो फर्क जो पड़ा, वो किन फैसलों की बुनियाद पर पड़ा। अब मैं आपको बताता हूं कि कामयाब लोग अपनी जिंदगी में क्या करते हैं। नाज़रीन, ये बहुत दिल जमी से काम करते हैं, ये हार्ड वर्कर्स होते हैं, ये कंसिस्टेंट होते हैं और ये जब कोई एक फैसला कर लेते हैं तो उस पर डट जाते हैं, ये अपने फैसले से वापस पीछे नहीं हटा करते।
یہ ہر طرح کا رسک اور نقصان لینا پسند کر لیں گے لیکن اپنے فیصلے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو محنت کے اس لیول پہ چلے جائیں گے کہ وہ محنت ہی ان کی عبادت، وہ محنت ہی ان کا سب کچھ ہو جائے گا، اوڑھنا بچھونا سب کچھ ان کا یہ اسی سٹائل میں ڈھل جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر میں آپ کو 2 ایگزامپلز دیتا ہوں۔ سچن ٹنڈولکر جو دنیا میں لٹل ماسٹر کے نام سے جانا جاتا ہے، ڈان بریڈ مین کے بعد ماڈرن کرکٹ میں لٹل ماسٹر، سچن ٹنڈولکر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ہر روز صبح اپنے میچ سے پہلے یا ڈیلی کی روٹین، وہ 21 سال تک 500 گیندیں پریکٹس سیشن میں کھیلتا تھا۔ یہ وہ سچن ٹنڈولکر تھا جو اگر 100 سینچریاں کرتا ہے تو اس کے پیچھے اس کی وہ 500 گیندیں، روز کی کھیلی ہوئی 500 گیندیں اسے گراؤنڈ میں کام آئی اور دنیا آج اسے سچن ٹنڈولکر کے نام سے جانتی ہے۔ یہ وہ انسان تھا کہ جب یہ ورلڈ کپ جیتے دھونی کی قیادت میں تو سچن ٹنڈولکر نے اس روز بھی نیکسٹ دن جو آیا تھا، حالانکہ ورلڈ کپ جیت چکی تھی انڈیا کی ٹیم، بھارت اس وقت کا ورلڈ چیمپئن تھا، لیکن ٹنڈولکر اس کے باوجود صبح اٹھا، وہ ناشتے سے قبل ایکسرسائز کی اور 500 گیندیں مکمل کی۔ ناظرین، جب وہ 500 گیندیں مکمل کر رہا تھا اس میں 1 گھنٹے تک بھارت کا وزیر اعظم اس کو فون کالز کر کے مبارکباد دینے کے لیے ترستا رہا۔ یہ 1 گھنٹہ ٹنڈولکر اپنی 500 گیندیں پوری کرتا۔ جب 500 گیندیں پوری کر کے واپس آیا، اس نے کال پہ جب کال اٹھائی تو اسے وزیر اعظم صاحب نے شکوہ کیا مبارک کے ساتھ ساتھ کہ میں آپ کو 1 گھنٹے سے کال کر رہا تھا۔ تو ٹنڈولکر نے بہت انٹرسٹنگ جملہ کہا، اس نے کہا میں نے اس 1 گھنٹے کے لیے جو آپ نے مجھے آج کال کرنے کے لیے انتظار کیا، میں اس 1 گھنٹے کے انتظار کے لیے پوری عمر 500 گیندیں کھیلتا رہا۔ آپ رابرٹ ولیم کی مثال لے لیں۔ رابرٹ ولیم جس کے بارے میں آپ اگر پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا یہ دنیا میں وہ انسان تھا جس نے ٹائر ایجاد کیا، ربر کا ٹائر ایجاد کیا۔ رابرٹ ولیم کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ بچپن سے ہی اسکول سے نکال دیا گیا، یہ اپنے 8ویں درجے تک پڑھ سکا اور اس کے بعد نکال دیا گیا صرف اس بات پر کہ وہ اپنے اسکول میں تجربہ گاہ بنانا چاہتا تھا۔ وہ گھر سے نکال دیا گیا، اس کے والدین نے اس کو گھر سے نکال دیا کیونکہ وہ اپنے گھر میں اپنے کچن کو ایک تجربہ گاہ بنا چکا تھا۔ رابرٹ ولیم اس تمام عمل سے گزرتا ہوا اس کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، لیکن وہ دل جمی سے اپنی ہارڈ ورکنگ اور کنسسٹنسی سے اپنے کام کرتا رہا، یہاں تک کہ اسے اخبار بیچنے پڑے۔ اور کہا جاتا ہے کہ ایک بار اخبار بیچتے بیچتے ایک ٹرین میں ایک سائڈ سے سفر کرتا، اخبار بیچتا چلا جاتا، جب آخری اسٹیشن پہ پہنچتا تھا وہاں سے واپس آتے ہوئے دوبارہ اخبار بیچتا۔ اسی دوران وہ کسی بوگی میں جہاں پہ اسے خالی جگہ ملتی وہ اپنے تجربات کرتا تھا۔ اسی دوران ایک بار ایسا بھی ہوا کہ ٹرین کی اس بوگی کو آگ لگ گئی اور رابرٹ کو جیل جانا پڑا، لیکن یہ وہی رابرٹ ہے جس نے جب ٹائر ایجاد کیا تو اس ایجاد پر آج دنیا کی 1200 انوینشنز، کم و بیش 1200 انوینشنز اس ٹائر پہ چل رہی ہیں۔ آپ اس گول ٹائر یا اس گول شکل سے اندازہ کیجئے کہ آپ کے بال پین کی نب سے لے کر دنیا کی سب سے بڑی ایجاد جسے آپ جہاز کہہ سکتے ہیں اس میں بھی ٹائر استعمال ہوتا ہے، اور یہی اس کی ترقی کا راز تھا۔ آج رابرٹ نہیں ہے لیکن ہم سب رابرٹ کو سلام کرتے ہیں کیونکہ رابرٹ ایک دل جمی سے کام کرنے والا شخص تھا، وہ ترقی کرنا جانتا تھا، وہ اپنے فیصلوں سے پیچھے ہٹنے والا انسان نہیں تھا۔ تو ناظرین، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے جب بھی اپنی زندگی میں کوئی فیصلہ کرنا ہے، کامیابی کا سب سے بڑا راز کہ آپ نے اس فیصلے پر دل جمی سے اپنا کام کرنا ہے، آپ نے اپنے فیصلوں سے پیچھے نہیں ہٹنا، آپ نے کبھی ہار نہیں ماننی، آپ نے اس چیز کو بار بار کرنا ہے۔ ایڈیسن کی مثال لیجئے کہ جب اس نے بلب بنایا تو اس سے پہلے 99 غلط تجربات کر چکا تھا جس سے وہ بلب نہیں بنا، تو کسی نے ایڈیسن کو کہا کہ آپ یہ 99 تجربات کر چکے ہیں جو کہ فیلئر کا نتیجہ، ان کا نتیجہ فیلئر نکلا، تو آپ کیوں بار بار اس پہ کرتے ہیں؟ تو اس نے کہا میں 99 وہ طریقے سیکھ چکا ہوں جن سے بلب نہیں بن سکتا۔ تو ناظرین، وہ 100واں طریقہ جس نے اسے بلب بنانے کا اور بلب کا موجد قرار دے دیا، یہ وہی تھا کہ اس نے دل جمی سے اور لگاتار محنت سے کام کیا۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے جب بھی کوئی فیصلہ کرنا ہے، ہارڈ ورکنگ، کنسسٹنسی اور اپنے فیصلے سے پیچھے نہیں ہٹنا، انشاءاللہ آپ کامیاب لوگوں میں شامل ہو جائیں گے۔ تھینک یو۔